बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, मिस्र में बहुत ही खूबसूरत और घना जंगल था। घने जंगल के दरमियान सरसब्ज़ जगह थी जहाँ चंद खैमे नस्ब किए गए थे और खैमों के दरमियान भेड़िए की खाल से बनाई गई एक खूबसूरत कालीन बिछाई हुई थी। इस कालीन पर दुनिया का अजीम सुल्तान और बहादुर जंगजू सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह भी बैठा था, जिसमें आपके साथ आपके कमानदार और आपके करीबी साथी अली बिन सुफियान भी मौजूद था। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अली बिन सुफियान से कहा कि ऐ अली, मिस्र का सुल्तान बनने के बाद दुश्मन आराम से नहीं बैठेंगे और दुश्मन मेरी सल्तनत को कमज़ोर करने के लिए हर हरबा इस्तेमाल करेगा। सुल्तान ने अली बिन सुफियान से कहा कि ऐ अली, तुम आने वाले वक्त में मिस्र की सल्तनत को लाहक होने वाले ख़तरात के बारे में एक फ़हरिस्त तैयार करो और वो फ़हरिस्त मुझे दे दो ताकि हम इन ख़तरात से निमटने के लिए बर वक्त इक़दामात कर सकें। अली बिन सुफियान जरगा से चला गया और चंद लम्हों के बाद वापस आया और सुल्तान के सामने एक फ़हरिस्त रख दी। शायद वो फ़हरिस्त सुल्तान के लिए बहुत अहम थी और मशहूर किताब सुल्तान की अजीम कारनामे में लिखा गया है कि वो फ़हरिस्त सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी रहमतुल्लाह अलैह की फतवाहत की बड़ी वजह थी। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अपने सामने वर्क रखा और उसको बड़े गौर से पढ़ने लगा और फ़हरिस्त में इन तमाम किलों के नाम मौजूद थे जिनमें सुल्तान सलाहुद्दीन के ख़िलाफ़ बगावत शुरू हो सकती थी। अचानक सुल्तान पढ़ता पढ़ता बड़ा परेशान हो गया। सुल्तान के चेहरे के तासुरात देखकर अली बिन सुफियान आपके करीब आया और पूछा, हजूर, आखिर इस वर्क में आपने क्या देख लिया कि जिसको देखकर आपकी परेशानी इतनी बढ़ गई? तो सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने एक लफ्ज़ पर हाथ रखा। अली बिन सुफियान ने वो लफ्ज़ देखा तो वहाँ एक किले का नाम लिखा था और वो किला नगीना मायूस का किला था। सुल्तान ने कहा कि मिस्र के इर्द गिर्द पहाड़ी सिलसिलों में जितने भी किले हैं, इन तमाम किलों में ये किला ख़ास है। इस किले के बारे में मैंने इस वक्त भी सुन रखा था जब मेरे चचा शेर सुल्तान नूरुद्दीन जंगी के पास कमानदार हुआ करते थे। अली बिन सुफियान ने कहा कि हजूर, इस किले के बारे में आखिर ऐसी क्या बात है? तो सुल्तान ने कहा कि मैं इसके बारे में ज़्यादा तो नहीं जानता, लेकिन यह किला जो भी फतह करता है वो इस किले को अपने पास ज़्यादा देर तक कब्ज़े में नहीं रख सकता। यह सुनकर अली बिन सुफियान बड़ा हैरान हुआ कि हजूर, आखिर इस किले में ऐसी क्या बात है? सुल्तान ने अली बिन सुफियान को हुक्म दिया कि अपने चंद जासूस भेजो जो इस किले में खुफिया तरीके से दाखिल हो जाएं और इस किले की अहम खबर मुझे चाहिए। चुनांचे अली बिन सुफियान ने अपना काम शुरू कर दिया और चंद ही दिनों में अली बिन सुफियान के जासूस खबर लेकर आए और अली बिन सुफियान सीधा सुल्तान के पास आया और कहा, हजूर, इस किले के बारे में हमें जो मालूमात मिली हैं वो बहुत ही ज़्यादा ख़तरनाक हैं। सुल्तान ने कहा, आखिर इस किले में ऐसी क्या बात है? अली बिन सुफियान ने कहा, हजूर, इस किले के बारे में ख़बर मिली है कि इस किले को आज तक जिसने भी फतह किया है वो ज़्यादा दिन तक ज़िंदा नहीं रह सका। जो भी सुल्तान, जो भी बादशाह इस किले को फतह करता है तो चंद ही दिनों में वो बादशाह इस किले में मर जाता है और इसकी फ़ौज किला छोड़कर भाग जाती है। हत्ता कि इस किले की कई बार तलाशी लगी और तमाम सिपाही, तमाम मुहाफ़िज़ इस किले में बादशाह के कत्ल की वजह ना जान सके। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने कहा कि इस किले में कोई ऐसी चीज़ मौजूद है जो बादशाहों के कत्ल की वजह बनती है। यह सुनकर सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी बड़ा परेशान हुआ और कहा, ऐ अली, दूसरे बादशाहों की तरह यह किला हमारे लिए भी बहुत ख़तरनाक साबित हो सकता है। अब मेरा अगला मकसद यही किला है। हम इस किले को सबसे पहले फ़तह करें और इसके पीछे छुपे राज को फाश करेंगे, क्योंकि मुझे शक नहीं बल्कि मैं पूरे वसूख से यह कह सकता हूँ कि इस किले के अंदर कोई ऐसा राज छुपा हुआ है जो कि आज तक कोई भी बादशाह इस राज से पर्दा नहीं उठा सका। आखिर इस किले में ऐसा क्या होता है कि चंद दिनों में बादशाह का कत्ल हो जाता है और सिपाही फतह किया हुआ किला छोड़कर भाग जाते हैं और इसके पीछे बहुत बड़ा राज है और ये राज इस किले को फतह करने के बाद ही पता चलेगा। अली बिन सुफियान ने सुल्तान को कहा, हजूर, ऐसा ख़तरा मोल लेने की ज़रूरत नहीं है। अगर इस किले में हमारी सल्तनत के ख़िलाफ़ कोई बगावत शुरू हुई तो बगावत के सर उठाने से पहले ही हम इसको कुचल देंगे। लेकिन सुल्तान ने कहा, नहीं, इस किले को फतह करने के बाद ही मैं चैन से बैठूँगा। सुल्तान सलाहुद्दीन अय्यूबी ने अली बिन सुफियान को कहा कि तुम अपने जासूस किसी भी तरीके से दोबारा इस किले में भेजो
جو جا کر اس قلعے کے اندر خفیہ طریقے سے داخل ہو جائیں اور اپنی اپنی جگہ سنبھالیں، اور اس قلعے میں داخل ہونے کے لیے وقت آنے پر وہ ہماری مدد کریں گے۔ علی بن سفیان سلطان کو منع کرتا رہا اور کہا کہ سلطان معظم، وہ قلعہ بہت خطرناک اور پر اسرار ہے، اس کو فتح کرنے میں جان بھی جا سکتی ہے۔ لیکن سلطان اپنی بات پر باضد رہا اور علی بن سفیان کو حکم دیا۔ چند دنوں کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اپنا لشکر لے کر اس قلعے میں حملہ آور ہو گیا، اور علی بن سفیان کے بھیجے ہوئے جاسوسوں کی مدد سے سلطان بآسانی اس قلعے کے اندر داخل ہو گیا اور اس قلعے کو فتح کر لیا۔ قلعے کو فتح کرنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے علی بن سفیان سے کہا کہ اپنے بہترین سپاہی قلعے کی حفاظت پر معمور کر دو، اور آج رات میں اس قلعے کے اندر گزاروں گا اور اس رات سے پردہ اٹھاؤں گا کہ آخر اپنے محافظوں کے باوجود بادشاہ کیوں قتل ہو جاتے ہیں۔ علی بن سفیان نے پھر کہا، حضور میں یہاں رکنے کے لیے تیار ہوں، آپ اپنی قیام گاہ میں واپس چلے جائیں۔ لیکن سلطان نے کہا، اس رات سے میں خود ہی پردہ اٹھاؤں گا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی قلعے کے مرکزی کمرے کے اندر آرام کرنے چلا گیا۔ علی بن سفیان بھی آپ کے ساتھ رک گیا۔ سلطان صلاح الدین ایوبی سوئے ہوئے تھے کہ اچانک سلطان کو محسوس ہوا کہ کوئی چیز ایسی ہے جو کمرے کے اندر داخل ہو گئی۔ سلطان صرف سونے کا ناٹک کر رہا تھا، لیکن وہ چیز اتنی تیزی سے آئی کہ سلطان کی آنکھ کھلنے سے پہلے ہی وہ دوبارہ غائب ہو گئی۔ اب سلطان نے دوبارہ سونے کا ناٹک کیا تو چند لمحوں کے بعد دوبارہ کوئی انسان یا کوئی ایسی چیز کمرے کے اندر داخل ہوگی۔ سلطان سمجھ گیا تھا کہ اس قلعے کے اندر کوئی ایسی خفیہ جگہ ہے، کوئی ایسی خفیہ سرنگ موجود ہے جس کے اندر بہت بڑے جلاد چھپے ہوئے ہیں جو کتنے بادشاہوں کو قتل کر چکے ہیں۔ سلطان صلاح الدین ایوبی نے بستر کی شکل اس طرح بنا دی جیسے اس میں کوئی سویا ہوا ہو، اور خود بستر کے نیچے چھپ گیا۔ چند ہی لمحوں کے بعد ایک آدمی ایک سرنگ سے نکلا جو اس قلعے کے کمرے کے اندر کھودی ہوئی تھی، اور آ کر سلطان کے بستر پر حملہ کر دیا۔ لیکن جیسے ہی اس نے حملہ کیا تو اس کو معلوم ہوا کہ اس بستر میں سلطان نہیں تھا، تو اس نے اپنے سپاہیوں کو آواز دی۔ اتنے میں بہت سارے سپاہی آ گئے۔ سلطان بھی بستر کے نیچے سے نکل آیا اور وہاں لڑائی شروع ہو گئی، اور یہ لڑائی کافی دیر تک جاری رہی۔ ترکی کتاب میں لکھا گیا ہے کہ کبھی کسی دشمن نے سلطان کو اتنا نہیں تھکایا جتنا ان جلادوں نے۔ یہ خاص قسم کے انسان تھے جو عام سپاہیوں سے بھی زیادہ طاقتور تھے۔ سلطان نے ان تمام جلادوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا، اور پھر سلطان صلاح الدین ایوبی رحمۃ اللہ علیہ اس سرنگ کے اندر سپاہیوں کا ساتھ چلا گیا تو وہ سرنگ قلعے کے مرکزی کمرے کے نیچے سے کھودی ہوئی تھی، اور اس میں وہ جلاد کئی عرصے سے چھپے ہوئے تھے۔ اس سرنگ میں ان کے کافی خطرناک ہتھیار بھی موجود تھے۔ جو بھی اس قلعہ کو فتح کرتا تو یہ جلاد رات کو آ کر اس کمرے میں اس بادشاہ کو اور اس کے کماندار کو قتل کر دیتے تھے، اور اس خوف کی وجہ سے وہ بادشاہ اس قلعے کو چھوڑ کر بھاگ جاتے، اور اسی وجہ سے کئی سالوں تک ان جلادوں نے قلعے پر بآسانی قبضہ کر رکھا تھا، اور اس قلعے کی وجہ سے کئی بادشاہ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے تھے۔ لیکن یہ سلطان صلاح الدین ایوبی تھا جس نے اپنی ذہانت سے اور اپنی جان پر کھیل کر ان کو موت کے گھاٹ اتارا۔ اور اگر اس طرح سلطان صلاح الدین ایوبی بھی دوسرے بادشاہوں کی طرح پرسکون نیند سو جاتا تو وہ جلاد سلطان کو بھی ہمیشہ کے لیے سلا دیتے اور اس قلعے کو ہمیشہ کے لیے فتح کر لیتے۔ اس قلعے کو فتح کرنے کے بعد سلطان صلاح الدین ایوبی نے بہت سارے قلعے بآسانی فتح کر لیا اور ان قلعوں میں موجود سارے اسلام دشمنوں کا خاتمہ کر دیا۔ ناظرین، یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اچھی لگی ہو تو چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں تاکہ ہر آنے والی اسلامک ویڈیو سب سے پہلے آپ تک پہنچے۔ تو اگلی ویڈیو میں پھر ملیں گے۔ اللہ حافظ۔